बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबर है, मैं स्ट्रेट अवे शुरू करता हूँ। अनीस सत्ती शहीद, आपने देखा वो नौजवान, वो बच्चा जो डी चौक में शहीद हुआ था, जिसके वालिद की सवाल करती आंखें जब वो बताता है कि जी मेरा बेटा है जी, ऊपर से स्नाइपर ने गोली मारी थी। वो अनीस सत्ती शहीद डी चौक का, और ये दिन में 3:30 बजे डी चौक में गोली लगने से शहीद हुआ था। इसके वालिद के पास, इसके ख़ानदान के पास एक डेथ सर्टिफिकेट मौजूद था, अस्पताल हुक्काम की जानिब से दिया गया डेथ सर्टिफिकेट। तो वो अनीस सत्ती शहीद, उसके साथ क्या हुआ है, उनके वालिद सिफारिश सत्ती। मैंने एक ट्वीट किया था और उस ट्वीट को फिर siyaasat.pk ने दीगर प्लेटफॉर्म्स ने आपके सामने रखा। खबर यह आ रही थी कि उसका भाई गायब हुआ है। उनके वालिद से हर बार राब्ता होता था, जो भी पूछा जाए वो बताते थे। अब की बार राब्ता नहीं हुआ। मैं कोशिश कर रहा था राब्ता करूं, और उसके बाद जब ये मैंने ट्विटर पे पोस्ट किया कि वालिद से राब्ता नहीं हो रहा, भाई के लापता होने की, उठाए जाने की खबरें आ रही हैं, तो ये वो मौका था कि जब जाहिर है एक परेशानी पैदा हुई कि क्या माजरा है। उनके वालिद ने मुझे एक पैगाम भेजा है, ये पैगाम मैं आपके सामने रख दूं। उसके वालिद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम, मैं सिफारिश सत्ती वल्द अनीस शहजाद सत्ती शहीद बात कर रहा हूं। मेरा एक बेटा शहीद हो चुका है और दूसरे बेटे दानिश शहजाद सत्ती को परसों रात करोट डैम ड्यूटी से रात 3:30 डीएसपी इम्तियाज भट्ट और इंस्पेक्टर जहीर अब्बास उठाकर नामालूम जगह पर ले गए हैं, और अनीस शहजाद सत्ती शहीद के केस की पैरवी करने वाले अनीस के कज़न नफीस सत्ती को अलीपुर इस्लामाबाद से उठा लिया गया है। मेहरबानी फरमाकर आप मेरी आवाज़ उठाएं। ये अनीस सत्ती शहीद के वालिद का पैगाम डीएसपी इम्तियाज भट्ट, इंस्पेक्टर जहीर अब्बास, और ये मुझे बराह रास्त उनके नंबर से, वो नंबर जो बार बार बंद आ रहा था, उस नंबर से खुद राब्ता करके कहा गया है कि मेरी आवाज़ उठाएं। सोचें, एक बेटा इनका शहीद कर दिया गया, और उसके बाद अनीस के कज़न ने जो केस को लेकर चल रहे थे, नफीस सत्ती, उन्होंने जब एफआईआर करवाने की कोशिश की और एफआईआर में नामजद किया शहबाज शरीफ को, मोहसिन नकवी को, आईजी इस्लामाबाद को, अता तारड़ को, तो ये बताया गया पुलिस की जानिब से कि इनके खिलाफ एफआईआर नहीं कट सकती। फिर जो 22A का मामला होता है कि आप अदालत के पास जाते, हम पुलिस को दरखास्त दे रहे हैं, हमारी एफआईआर नहीं कट रही, फिर अदालत हुक्म देती कि काटें एफआईआर, उसमें उनको प्रॉब्लम हो रही थी। और अब उनके साथ ये हुआ है कि उनके बेटे को, और जो मुद्दई था एफआईआर करवाने के लिए, उसको, नफीस सत्ती शहीद को, इन दोनों को भी उठा लिया गया है। साफ तौर पर नाम लिखा है, सिफारिश सत्ती ने साफ तौर पर नाम लिखा है। ये डीएसपी है इम्तियाज भट्ट और इंस्पेक्टर जहीर अब्बास, ये लोग उठाकर ले गए हैं। कितना सीरियस है ये मामला। रियासत ने एक नौजवान की, एक बच्चे की जान ले ली। फिर उसके बाद जब उसके घर पहुंच रहे थे हम्माद अजहर साहब, दीगर लोग, अहले इलाका, अपने रिश्तेदार जो इजहार ताज़ियत के लिए पहुंच रहे थे, तो इनका एक कोटली सतिया में घर है और एक शहर में घर है, गांव में और शहर में घर है। वहां लाकर बिठा दिए गए सादा लिबास वाले, और शदीद खौफ हिरास का शिकार किया गया दोनों घरों पर। घरों के बाहर सादा लिबास वाले लाकर बिठा दिए गए। अंदर आ रहे थे अहले इलाका भी, रिश्तेदार भी, जो आकर ताज़ियत कर रहे थे, फातिहा पढ़ रहे थे, कुरान खानी कर रहे थे, मजलूम खानदान से इजहार अफसोस, इजहार हमदर्दी कर रहे थे। और बाहर सादा लिबास वाले बैठे थे कि यहां हम्माद अजहर आएगा, यहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई रहनुमा आएगा, उठा लिया जाएगा। ये लोग अब कहीं जाएंगे, कोई कानूनी चाराजोई करने की कोशिश करेंगे तो उठा लिए जाएंगे। ये इस खानदान के साथ पहले हो रही थी। उसके बाद सोशल मीडिया पर खबर फैली कि भाई उठा लिया गया है, एक भाई, एक जवान बच्चा शहीद कर दिया गया, एक जवान बच्चा उठा लिया गया, एक जवान बच्चा और कजन जो केस कर रहा था उसको भी उठा लिया गया है। रियासत और कहां जाएगी, ये हुकूमत और क्या करेगी, ये इदारे और क्या करेंगे। इससे बेहतर है कि इस घर के तमाम अफराद को, ये लोग, मेरे मुंह में खाक, मुझे कहते हुए भी शर्म आ रही है, अनीस सत्ती के पास पहुंचा दिया जाए। ये हम किस जगह ले गए हैं कि उनका बेटा मार दिया गया, फिर माना नहीं जा रहा कि उनका बेटा मार दिया गया है। वो उन लोगों में हैं जैसे सदर अली है मर्दान का, उसने बताया कि मार दिया गया है।
جیسے مبین اورنگزیب ہے، اس کے خاندان نے بتایا کہ مار دیا گیا ہے، ڈی چوک پہ مار دیا گیا ہے۔ بلوچستان کا جو احمد ولی ہے، اس کا بھائی ایمل ولی، وہ بتاتے ہیں کہ مار دیا گیا ہے۔ کیا ہوا ایمل ولی کے ساتھ؟ ایمل ولی کا والد ایمل ولی بیٹھ کر بتا رہے تھے کہ احمد ولی کی جو فاتحہ خوانی تھی، قل پڑھنے کے لیے، سپارہ پڑھنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں، اپنے علاقے میں، پشین میں، بلوچستان میں، وہاں پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار پہنچ گئے، پولیس پہنچ گئی اور کہا تم کو اٹھا کر لے جائیں گے۔ انہوں نے باقاعدہ نام دیے پولیس افسران کے، منیزہ جہانگیر صاحبہ کے ساتھ بیٹھ کر لائیو انٹرویو دیتے ہوئے نام دیے انہوں نے، اور کہا کہ پولیس نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے مر گیا، اچھا ہوا، پیشاب کرتے ہیں اس کی قبر پہ۔ یہ باتیں کی گئی ہیں، مطلب شہید ہو جانے والے کو اس کے باپ کے سامنے، اس کے بھائی کے سامنے جانور سے تشبیہ دی گئی ہے، اور یہ مسجد میں جوتوں سمیت گھسی ہے ہماری پولیس، یہ کیا گیا۔ اس کے بعد میں رابطے میں آپ کو بار بار کہہ رہا تھا کہ میں اس چیز پہ کام کر رہا ہوں۔ اب میں کچھ چیزیں آپ کو بتا دیتا ہوں، کچھ چیزیں ابھی بھی نہیں بتا سکتا۔ تو مجھے انیس ستی کے والد سفارش ستی نے اپنا ویڈیو پیغام، جس میں تمام ڈیٹیلز تھیں کہ میرا بیٹا ڈی چوک پر مظاہرے میں موجود، اسے گولی لگی، کتنے بجے لگی، ہمیں اسپتال سے کال آئی، اس کے بعد کیا ہوا، وہ تمام ویڈیو مجھے بھیجی ہوئی ہے، جسے میں ایک ویڈیو کا، ایک ڈاکیومنٹری کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، میں اس پہ کام کر رہا ہوں۔ میرے پاس ان کا پیغام موجود ہے، وہ مسلسل رابطے میں رہتے تھے۔ یہ جو پولیس کا پہنچنا، اداروں کا پہنچنا، سادہ لباس والوں کا پہنچنا، پہنچ کے ڈرانا دھمکانا، یہ تمام خبریں میں آپ کو اس لیے دیتا رہا کہ سفارش ستی سے، انیس کے والد سے میرا مسلسل رابطہ رہتا ہے، وہ نمبر بند کرنے پر مجبور ہیں۔ پھر اس کے بعد جو صدر علی مردان کا شہید ہوا وہاں 39-40 سال کا، اس کے خاندان کے لوگوں نے، اس کے بھائی نے مجھے بتایا کہ کیا ہوا ہے، اور انہوں نے یہ سب چیزیں بتاتے ہوئے ہمیں یہ کہا کہ یہ جو تھوڑی سی آڈیو ڈسٹرپشن ہے، میرے سراؤنڈنگ میں کچھ کام ہو رہا ہے، لیکن اس کو برداشت کیجئے۔ تو ان لوگوں نے مجھ سے یہ کہا کہ جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے ناقابل برداشت ہے، اور اس کے بعد ایمل ولی جس نے کہا کہ ہم آپ کو یہ تمام ویڈیو پیغام دیں گے، کیونکہ ہم نے تو منیزہ جہانگیر کو بھی انٹرویو دیا، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آواز حکام والا تک پہنچے، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آواز سنی جائے۔ وہ ایمل ولی اپنا پیغام دینا چاہتا تھا، اس کے بعد اس سے رابطہ منقطع ہوا۔ اسی طرح سے مبین اورنگزیب کا بھائی اسد، اس سے رابطہ، اور پھر وہ رابطہ منقطع ہوا ہے، وہ بات چیت بند ہوئی ہے، کیونکہ ان لوگوں کو خوفزدہ کیا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے، ہراساں کیا جا رہا ہے۔ اور اب یہ انیس ستی کی کہانی ہے ہمارے سامنے، اس کے والد یہ بتا رہے ہیں۔ معاملہ یہاں ختم نہیں ہوتا، یہ یہاں ختم ہو جاتا تو بھی کچھ خیر تھی، لیکن آپ دیکھیے کہ ہمارے سامنے ایسی خبریں مسلسل آ رہی ہیں۔ آج کیا ہوا ہے؟ آج ہمیں پتہ چلا اٹک کے نزدیک، غالباً ڈھرنال کا مقام ہے، یہاں سے ایک پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر ورکر ملک ادریس، یہ اس دن سے روزہ رکھ رہے تھے، اس دن سے جس دن عمران خان جیل میں گئے، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ 26 نومبر کو ڈی چوک کے مقام پر روزے کی حالت میں احتجاج میں شریک تھے، اور 478واں روزہ تھا ان کا۔ یہ ان کے لواحقین بتاتے ہیں ڈی چوک میں ان کو گولی لگی تھی۔ اب پاکستان تحریک انصاف والوں کا یہ کہنا ہے کہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے یہ بھی آج شہید ہو گئے ملک ادریس۔ مسلسل ہمارے سامنے ایسی خبریں آ رہی ہیں۔ دوسری جانب ہمارے سامنے ریاست کے یہ عناصر ہیں، ہمارے سامنے محسن نقوی ہیں، ہمارے سامنے شہباز شریف ہیں، ہمارے سامنے عطا تارڑ ہیں، ہمارے سامنے دیگر حکومت کے زعما ہیں، وزراء ہیں، جو مذاق اڑا رہے ہیں شہید ہو جانے والوں کا، ان کے خاندان کا، ان کے پیاروں کا۔ پولیس چھوڑ دی گئی ہے لوگوں کے اوپر، ظلم و بربریت کی انتہا کر دی گئی ہے، پہلے جان لے لی گئی، اور جان لینے کے بعد اگلا کام یہ کیا گیا کہ ڈرایا جا رہا ہے، ان خاندانوں کو ڈرایا جا رہا ہے، ان کے گھر والوں کو ڈرایا جا رہا ہے، ان کے رشتہ داروں کو ڈرایا جا رہا ہے۔ یہ جو ہوا تھا ہمارے سامنے، ایک اور کارکن جو ڈی چوک پر شہید ہوئے تھے، ان کے ساتھ اشفاق لنڈ کے ساتھ یہی سب کچھ باقی سب کے ساتھ ہوا ہے۔ باقاعدہ طور پر اسپتال حکام کو کہا گیا کہ جسد خاکی ان کے نہیں دینے، جب تک یہ ہماری ہدایات کے مطابق عمل نہیں کرتے، یقین دہانیاں نہیں کراتے، یہ بات نہیں مان جاتے، تب تک ان لوگوں کے جسد خاکی ان کے لواحقین کے حوالے نہیں کرنے۔ ریاست نے یہ کیا ہے ان لوگوں کے ساتھ، اور اب وہ باپ کہہ رہا ہے میرے لیے آواز اٹھائیں۔ یعنی کسی کے گھر میں کوئی چلا جائے نا تو اس کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ میرے لیے آواز اٹھائیں، سب اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کہ یار ہم تیرے ساتھ ہیں۔ یہاں وہ بیچارہ اس وقت بھیک مانگ رہا ہے،
सपोर्ट की, हिमायत की, साथ खड़े होने की, भीख मांग रहा है कि मेरा साथ दोगे, मेरा बेटा शहीद हो गया। उसके बाद आवाज उठाने वाले कजन को उठा लिया गया, उसके भाई को उठा लिया गया। हमें रोका जा रहा है कि हम आवाज ना उठाएं। और हमारे यहां एक वजीर है, वो खड़ा होकर कहता है नाला यहां से वहां तक कवर करेंगे, ये सजाएं मिल रही हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, ये दहशतगर्द हैं। निहत्ते शहरियों को गोलियां मारी गई हैं और ये आप देखिए कि इनके अपने अंदर किस तरह की फूट पड़ी है। वो रफीक रजवाना कह रहे हैं, साबिक गवर्नर पंजाब, कि जो किया मोहसिन नकवी ने किया, शहबाज शरीफ ने तो कुछ नहीं किया। वो ख्वाजा आसिफ आ गया, ख्वाजा आसिफ ने कहा कि गोली चली लेकिन गंडापुर के गार्ड ने चलाई। फिर उसके बाद हमारे सामने इसहाक डार साहब आ गए, उन्होंने कहा गोली चली थी, तहकीकात करवा लेते हैं। फिर हमारे सामने आ गए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब कहने लगे अगर आप मुसल्लह होकर आएंगे तो गोली तो चलेगी। मतलब क्या मजाक है कि रियासत बुनियादी हक, बुनियादी आईनी जमहूरी कानूनी हक एहतजाज का छीनने के बाद, गोलियां मारने के बाद उन्हीं पर पर्चे कर रही है, उन्हीं को उठा रही है, उन्हीं को डरा रही है, उन्हीं को धमका रही है। और अगर कोई उनके हक में आवाज उठाता है तो उसको भी डराने, धमकाने, पर्चों के जरिए आवाज दबाने का सिलसिला इस रियासत की जानिब से जारी है। आई विल कीप यू पोस्टेड। सिफारिश सत्ती साहब से सिलसिले में मजीद राब्ता करेंगे, आप भी आवाज उठाइए। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।